बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो निकल पड़े अवामी राब्ता मुहिम पर। पहला जलसा उन्होंने मंडी बहाउद्दीन में किया है। वहाँ एक जालसाजी की उन्होंने, बड़ी जालसाजी। वो बड़ी जालसाजी जो है वो पकड़ी गई है उनकी। वो क्या जालसाजी है, इस पर बात करेंगे। ज़ाहिर है वो उनकी मकबूलियत जो है अवामी राब्ता में, उनका मतलब होता है कि जनाब मैं अपनी मकबूलियत जो मेरी गिर रही है, जो गैलप सर्वे आया है, खान साहब तो यहाँ खड़े हुए थे और यहाँ आ गए हैं, और नवाज शरीफ यहाँ थे और वहाँ पहुँच गए हैं ऊपर। वो गैलप सर्वे के हवाले से भी हम बात करेंगे, जो रिपोर्ट आई है। लेकिन खान साहब ने वहाँ जो हरकतें की हैं, जालसाजी वाली बात, उस पर बात करेंगे। और फिर हमारे एक दोस्त हैं जनाब, अजीम बुज़ुर्ग साफ़ी हैं, शहीन सहबाई साहब। अपने दौर के ये कभी कामरान खान होते थे, दी न्यूज़ के एडिटर रहे हुए हैं, अमेरिका में रहते हैं, और डान में ये जो है अमेरिका में उनके नुमाइंदे रहे हैं किसी दौर में। ARY ने जब अखबार निकालना था तो तब ये ARY में चले गए थे, कुछ अर्सा वहाँ तनख्वाहें लेते रहे। अच्छा बाबा जी ना वक्की तो गल करते ने कभी कभी, बल्कि हमारे एक दोस्त ने इनको वो जो इन्होंने ट्वीट किया जिसका मैं जिक्र करने लगा हूँ, तो भाई साहब जो हैं ये उसमें उन्होंने ब्लॉक कर दिया उसको। उन्होंने नीचे लिखा था आप वापस आए, मैं आपको मोहसिन, हम आपको मोहसिन बेग बनाते हैं, इस तरह का कोई था। तो वो जनाब उनको ब्लॉक कर गए हैं। और बाबा जी हो गए पुराने कामरान खान, पुराने कामरान खान। तो उन्होंने एक बड़ा अहम अपनी तरफ से सवाल उठा दिया है। वो कहते हैं आइनी सवाल, आइन की शेक 96 सब आर्टिकल 2 में लिखा है कि हिज़्ब इख्तिलाफ को नए PM का नाम अदम एतमाद की तहरीक में लिखना ज़रूरी है। मुझे नहीं पता, आइनी माहर और वकील बता दें ये सही है या नहीं। अगर सही है तो अदम एतमाद का सवाल ही नहीं होता। खान के मुखालिफ क्या खाना है, इस पर इत्फाक नहीं करते, नए वज़ीर आज़म पर कैसे होगा। ये भाई जी उन्होंने ट्वीट किया है खान साहब की मोहब्बत में कि नहीं अदम एतमाद आ नहीं सकती। अब मैंने कहा ना ये पुराने बंदे हैं, पुराने हो गए बाबा जी। इन्होंने शायद ये 1985 में तो यार अच्छे खासे एक्टिव थे। जिस आर्टिकल का जो जिक्र कर रहे हैं 96, वो आर्टिकल हम आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पर। ये भाई जी 1985 में ये आइन का आर्टिकल हज़फ हो चुका है आइन से। ये आइन में अब मौजूद ही नहीं है। इसमें दो अहम चीज़ें थी। एक ये थी कि अगर तहरीक अदम एतमाद लाई जाती है तो मुखालफिन जो पेश कर रहे हैं तहरीक, वो मतबादल वज़ीर आज़म का नाम देंगे। और दूसरी ये थी कि अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाती है तो 6 माह तक दोबारा तहरीक अदम एतमाद नहीं आ सकती। ये दो चीज़ें इसमें बड़ी अहम थी। तो भाई साहब अभी तक 1985, बल्कि 1985 से पहले का पता नहीं आइन इनके पास पड़ा हुआ। भाई जी आइन नमा जड़ा होंदा ना पढ़ना पैंदा। जो भी तरामीम होंदियां अब बड़िया तरमीमां हो चुकी हैं। तुसीं मेरे ख्याल 1985 च पता नहीं 7वीं तरमीम सी 8वीं तरमीम सी किहड़ी तरमीम सी, तो उस तो भी पीछे तुरे फिरते हो। ये जो आप जैसा जो बड़ा सहाफ़ी है वो अगर ऐसी बोंगी मारेगा तो फिर उस तरह के कमेंट्स तो करेंगे लोग, और फिर आपको ब्लॉक करना पड़ेगा उन्हें। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि शहीन सहबाई के बड़े फॉलोअर हैं उनके, तो पता चल जाए कि यार ये शहीन सहबाई साहब ने एवी पता नहीं कौन सा आइन निकाला है उन्होंने, और वो लिख मारा है कि जनाब 92 शेक 96(2) ये कहती है। ऐसा कुछ नहीं है ही नहीं। वो तो सीधे सीधा है तहरीक अदम एतमाद पेश करेंगे 20% लोग, वोटिंग होगी, दिन मुकर्रर है कि इतने दिन के अंदर अंदर वो होगा सारा कुछ, यानी कि 3 दिन से पहले और 7 दिन से आगे नहीं जा सकता। मामला इस तरह का है, वो पढ़ लें आप। तो ये भाई जी इन्होंने अपना पता नहीं किसको खुश करने की कोशिश की है। ज़ाहिर है अमेरिका में बैठे खर्चे भी तो चलाने होंगे ने ना, ठीक है ना। ये सारा अब दूसरा एक इशू, वो मरियम वाला कल जो है पेशी वाला, वो PTI वालों ने बड़ा शोर मचाया। आपने देखी होगी वो एक वीडियो, एक क्लिप उन्होंने चलाया जनाब कि मरियम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निकल रही हैं, तो उनके यार सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह जो उन्होंने हसार बनाया हुआ है, उस हसार के अंदर एक खातून जो हैं वो दाखिल हो जाती हैं, सलाम करती हैं। वो वालेकुम सलाम, नज़र ये आ रहा है कि उन्होंने कि आपस में कोई एक आध बात का यही सलाम दुआ हुई होगी, आवाज़ तो नहीं आ रही थी। अच्छा फिर वो खातून साथ चलने लग पड़ती है। मरियम थोड़ा सा रुकती है। ज़ाहिर है सिक्योरिटी हसार के अंदर किसी ऐसी खातून का आ जाना जिसके साथ मरियम का नहीं होगा कोई, या तो पता चला नहीं वो कौन थी,
कोई पार्टी अहदेदार थी, कौन थी, क्या थी, या जो भी हो, अगर उनके सिक्योरिटी के हवाले से वो पूरा नहीं आता मामला तो ठीक है। वो थोड़ी सी रुकी और मरियम कहती है कि जनाब आप प्लीज़ चलते जाएं, खुद रुक जाती हैं, आप प्लीज़ चलते जाएं। खातून थोड़ा सा आगे होती है तो वो सिक्योरिटी वाले को इशारा करती है कि इनको कड्डो इथों, और वो सिक्योरिटी वाला कहता है कि बाजी क्या कर रही हैं आप, बाहर निकले। वो उनको बाहर निकाल देता है। इस पे जनाब ये इज्जत नहीं करते, पता नहीं क्या करते हैं इनकी, अपने कारकुनों की, और तूफान बर्पा कर दिया। अब मुझे थोड़ा थोड़ा याद आ रहा था कि खान साहब ने जब इंतखाबी मुहिम पे थे तो अपने एक कड़का दिया था थप्पड़, अपने एक जो इलेक्शन लड़ रहे थे कौमी असम्बली का उम्मीदवार को। अच्छा, मुझे अब समझ नहीं आ रही कि यार ये मुझे कुछ याद नहीं आ रहा था। मैंने कहा अच्छा चलो थोड़ी देर तक कोई ना कोई कितने न कितने हो नहीं सकता कि अगर इन्होंने 10% किया तो खान ने 110% ना किया है होवे काम, क्योंकि खान साहब जो कहते हैं उन्हें अगे आना जरूर होंगे। तो मैं ऐसे देख रहा था, मुर्तज़ा सोलंकी साहब हमारे दोस्त हैं साफ़ी, उन्होंने ट्वीट किया हुआ था शहबाज गिल को ये दिखाओ, और नीचे वही क्लिप जिसका मैं जिक्र कर रहा था, मुझे नहीं याद आ रहा था, मुझे इतना याद था कि थप्पड़ मारा था। ये चढ़ रहे थे उस पर स्टेज पे, और वो मेज़बानों में से था, वो जो कारकुन था या इनका वो उम्मीदवार था उस हल्के का, तो वो कारकुन, वो मेज़बान, वो ज़ाहिर चढ़ा स्टेज पे, वो खान साहब से थोड़ा सा आगे निकल गया, खान साहब ने पकड़ के उसका ऐसा पेड़ा मारा, और वो था एंड वो भी हम दिखा देते क्लिप की तस्वीर जो है ना सोलंकी साहब वाली। तो वो खान साहब ने NA-34 के उम्मीदवार को थप्पड़ जड़ दिया, और वजह यह बनी कि वो खान साहब से आगे उससे उनसे पहले स्टेज पर पहुँचना। ये यार यहाँ हो रहा है, अजीब सूरत हाल है। अब वो उसको गालियाँ दे रहे हैं, वो उसको गालियाँ दे रहे हैं। जनाब शहबाज गिल साहब सफाई दे रहे हैं कि शेख रशीद जो है ये नून लीग का तरबियत याफ्ता है, इसलिए बदतमीज़ है, और तुसी की करते हो, थोड़े बंदे की करते रहे। बस सारी गल यार बस ये चल रहा। अच्छा, आज ना खान साहब के जो खिताब है मंडी बहाउद्दीन में, मैं अभी थोड़ी देर पहले दफ्तर पहुंचा, कोई 5 बजे के करीब, लेट हो गया थोड़ा सा। तो मैं ज़ाहिर है वो रास्ते में जो बंदा FM पे जो खबरें शबरें होती है माड़ी मोटी वो सुनता आता है। मुझे ना बिल्कुल पता नहीं था कि आज क्या खान साहब ने कहा है और क्या हो रहा है और क्या अदालती कार्रवाई हुई है मोहसिन बेग वाली, वो पता चला है। मोहसिन बेग साहब को अब उन्होंने जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उनको कहा जाएँ, जाके चेक करें, इंक्वायरी करके रिपोर्ट दें, और वो जो तशद्दुद वाले मामले पे, और उन्होंने कहा जनाब ये अगर क्वाशमेंट लेके आना चाहते हैं तो खुद आएँ। वो तरमीम की इजाज़त दे दी, और IG को भी कहा इंक्वायरी करें, फेंटा शंटा लाएँ। और मोहसिन बेग ने साफ़ियों से कहा है, पैगाम दिया इमरान खान को, जो पूछा गया कि पैगाम देने का, तो उन्होंने कहा जनाब ज़िल्लत के दिन शुरू हो गए जनाब, जिस हवालात में मैं बांधूँ, ये वज़ीर-ए-आज़म जो है गलीज़ वज़ीर-ए-आज़म का लफ्ज़ बोला उन्होंने, वो उसी में बंद होंगे, उसी क्या कहते हैं हवालात में। इस तरह की बातें चाहते हैं। और दूसरी तरफ शहबाज और हमज़ा पे जो फ़र्द जुर्म का दिन था मुकर्रर, आज वो जनाब जो उन्होंने दिए गई फ़र्द जुर्म की कापियाँ वो पढ़ी नहीं जा रही थी, वो अब 28 तारीख पढ़ गई शायद अगली। चलो इस वो तो एक छोटी सी बीच में मैं ज़ाहिर मुझे पता नहीं था, तो अब मैं पता किया तो मेरे ख्याल में ये खबर है, लेकिन वो तो बहुत पुरानी खबर है, ये सुबह की खबर है। अच्छा खैर, जब मैं आया तो मैंने कहा, हमारे प्रोड्यूसर हैं असफंद साहब, असफंद साहब से मैंने कहा यार असफंद क्या है आज? उनका जनाब वो वज़ीर-ए-आज़म साहब की तकरीर है मंडी बहाउद्दीन में। अच्छा, मैंने सुनी नहीं हुई थी। अच्छा, मैंने कहा अच्छा यार असफंद, उसमें उन्होंने ये कहा है कि ये चोर है, ये छोटा चोर है या बड़ा चोर? उन्होंने बिल्कुल बिल्कुल सर यही कहा है। अदालतें आज़ाद हैं? हाँ जी सर यही कहा है। छोड़ूंगा नहीं? उनका जी यही कहा है। पैसे निकलवाऊंगा, पीछा करूंगा? उनके सर सारा कुछ यही किया। मैंने कहा नया क्या कहा है? उनका जी गालियाँ शालियाँ कुछ उन्होंने थोड़ी सी दोबारा शुरू हो गए, वो पुराने जैसे कंटेनर में खड़े थे उसी तरह का उनको मामला शुरू कर दिया उन्होंने। मौलाना साहब को फिर डीजल कह दिया है, कोई ऐसी बात उन्होंने की। तो मैंने कहा यार अच्छा वो चलो फिर सुनना पड़ेगा वो क्या फरमाया उन्होंने खिताब में। और यहीं फिर वो जालसाजी वो पकड़ी गई खान साहब की, जो जालसाजी कर रहे थे। तो एक तो उन्होंने तारीख जो है उसको बदलने की कोशिश की। वो उन्होंने कहा जनाब
کہ سجاد علی انہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا چوروں نے. وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ ایک بھگوڑا چور ہے، وہ بڑے میاں صاحب کو انہوں نے کہا ہے، اور دوسرا چھوٹا چور ہے، اس کا دل کمزور ہے چھوٹے میاں کا. اور مولانا فضل الرحمان کو میں نام نہیں لے سکتا، وہ ڈیزل، اب پارلیمنٹ ڈیزل پہ نہیں چلتے، اس طرح کی باتیں ڈیزل. اور اسحاق ڈار کو منشی کہا، منشی اسحاق، یعنی کہ جتنے بھی ایک وزیر اعظم کے منہ سے کہہ لیں آپ کو نکل سکتی ہے گالی، وزیر اعظم نے ایسے دینی ہوتی ہے نا. وزیر اعظم نے ساڑھے والی گالیاں تھوڑا کرنی ہوتی ہیں سڑکیں سے کٹ کے ایک دوسرے کو دینے ہیں، ماما بہنیں دیے. بہرحال انہوں نے گالیاں کھیلیاں دیں. اچھا، جال سازی میں آتا ہوں. ابھی جال سازی انہوں نے کیا کی ہے اس میں، جنہوں نے ٹی وی چینلز پہ ان کا خطاب سنا ہے، وہ جب وہ ریکارڈنگ سنیں گے جو لوگ وہاں موجود تھے اور یعنی جو جلسے میں خود حاضر تھے لوگ، وہ جب وزیر اعظم صاحب کا خطاب سنیں گے تو انہیں حیرت ہوگی کہ یہ ایسی جال سازی ہوگی کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہوا کیا. اچھا خیر، وہ تاریخ جو انہوں نے بدلنے کی کوشش کی ہے، وہ انہوں نے کہا جناب شہباز شریف نے چیف جسٹس ملک قیوم کو فون کیا کہ جناب بے نظیر کو جو ہے وہ 3 سال نہیں 5 سال سزا ہو گئی. وہ پہلی بات ہے، جسٹس قیوم جج تھے جو کیس سن رہے تھے، اس کیس کے ہیڈ تھے مریم والا، اور اس کا آصف زرداری کے خلاف جو کیس تھا جس میں انہوں نے سزائیں دی تھی. ان کو پتہ نہیں کہ چیف جسٹس اور جسٹس میں کیا فرق ہے. ملک قیوم کے ساتھ نجم الحسن کاظمی صاحب جج تھے بینچ سے. بہرحال وہ ایک اس کو چھوڑ دیں. اب انہوں نے ہر بات پہ کرپشن کو لے کے آنا ہوتا ہے. کرپشن، وہ سمجھتے ہیں کرپشن کروں گا لوگ یقین کر لیں گے، اور کرپشن کی بنیاد پر ہی میں اس ملک میں وزیر اعظم بنا ہوں. یعنی سوری، کرپشن کی بنیاد پر نہیں، کرپشن کے خلاف شور مچا کر، کرپشن کے خاتمہ کی بنیاد پر میں وہ کہہ دے کے نظریہ یا منشور تو میں وزیر اعظم بنوں. اب یہ فرما رہے ہیں کہ سجاد علی شاہ کے دور میں انہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا. کنہوں نے؟ نون لیگ والوں نے. نواز شریف، شہباز شریف کے کہنے پہ حملہ ہو گیا وہاں. وہ حملہ ہوا تھا، لوگوں کو سزائیں بھی ہوئی تھیں. طارق عزیز کو بھی سزا ہوئی تھی جو ہمارے مرحوم نیلامگر والے، اور اختر رسول جو ہاکی کے بڑے پلیئر تھے وہ بھی ظاہرا نون لیگ میں تھے، ان کو بھی سزا ہوئی تھی. بہت سارے اور بھی لوگوں کو ہوئی تھی. تاجات نہل بھی رہے گے بعد میں آئین میں ترمیم کر کے. اچھا، اب یہ کہہ رہے ہیں سجاد علی شاہ کو بھگایا انہوں نے کیونکہ وہ ان کے خلاف کرپشن کے کیس سن رہا تھا. ان کو پتہ ہی نہیں، ہسٹری کا پتہ ہی نہیں. حامد خان کر دیتا ہوا اپنی جماعت چوں. حامد خان کو پتا ہے اس گل کا ساری کہ معاملہ کی سی. حامد خان اس معاملے میں خود انوالو سی. ان کے جو حامد خان صاحب سینئر ایڈوکیٹ ہیں، ان کو سارا پتہ ہے کہ معاملہ کیا تھا. یہ سجاد علی شاہ کے ساتھ ان کا پھڈا ہوا وہ جو 20 مارچ 1996 کی ججمنٹ ہے، جس میں وہ انہوں نے کہا تھا عدلیہ اور انتظامیہ الگ لوگ ہوں گے، آئین میں لکھا ہوا اس کے مطابق ہوگا، اور ججوں کا تقرر کیسے ہوگا، اور جو میننگ فل جو آپس میں مشاورت ہے، مؤثر مشاورت ہوگی چیف جسٹس اور وزیر اعظم اور حکومت کے درمیان، صدر پھر نوٹیفیکیشن کرے گا. اس پہ معاملہ شروع ہوا تھا. اس سے پہلے یہ معاملہ شروع ہوا، وہ نواز شریف صاحب انسداد دہشت گردی کے بڑے واقعات ہو رہے تھے دنوں، وہ جو فرقہ وارانہ دہشت گردی ہے. تو یہ ان کو کرنے کے لیے جج جو ہیں وہ کہتے ہیں، جو سیشن ججز ہیں وہ شاید گھبرا جاتے ہیں، تو ان کے لیے عدالتیں الگ بنا دیں. اور سجاد علی شاہ صاحب کہتے تھے نہیں بنانے، وہ نہیں بنانے دے رہے تھے. اس سے پہلے پھڈا شروع ہوا. پھر لاہور ہائی کورٹ کے 3 ججز، شیخ ریاض صاحب چیف جسٹس تھے، 2 ججز جسٹس منیر شیخ اور عارف چودھری صاحب، ان کو وہ اوپر لے جانا چاہتے. انہوں نے اپنی ایڈوائس بھیج دی یا سمری بھیج دی. حکومت لے جانا نہیں چاہ رہی تھی، وہ شیخ ریاض کو رکھنا چاہتے. اس میں رولا چلا پڑ گیا. بعد میں اس معاملہ سیٹل ہو گیا. پھر 58(2) کا چکر چل پڑا. وہ خیال یہ تھا کہ صدر سجاد علی شاہ اور آرمی چیف جہانگیر کرامت یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں. اس طرح کا ایک شک تھا کہ حکومت کو تنگ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ سارا ایشو تھا. پھر یہ کہتے ہیں جناب وہ کرپشن کا کیس تھا ہی نہیں وہاں. 58(2) والا کیس لگا ہوا تھا، اس پہ معاملے چل رہے تھے. وہ ظاہر ہے وہ ان کے پاس اگر رپورٹس یہ تھیں، خبریں آ رہی تھیں کہ جناب یہ ایک ٹرائکا ہے جو حکومت کو تنگ کر رہا ہے، تو وہ بھی ظاہر ہے انہوں نے اپنی وہ بھی کر رہے ہوں گے. جو پاکستان میں ہوتا ہے ایسے یار، وہ سارے کرتے ہیں. کوئٹہ بینچ والا بہت سارے لوگوں نے اس کی مذمت کی تھی
کہ جناب کوٹے میں سپریم کورٹ کے جج بیٹھ کے جو ہیں وہ کر رہے ہیں چیف جسٹس کو کہہ رہے ہیں جناب یہ اس کا تقرر ہی غلط ہے. بہرحال اس وقت جو کوٹا بینچ کو گالیاں دینے والے صحافی تھے ان میں میں بھی شامل تھا. میرا بھی خیال تھا غلط ہے. اب بھی میرے تفضات ہیں اس ججمنٹ پہ. لیکن بھائی جی وہ کرپشن کا کیس نہیں تھا. اور خان صاحب سمجھتے ہیں کہ جناب کرپشن کروں گا میں, ہر چیز ان کی کرپشن میں ڈال دیں کھاتے میں, وہ کیڑا ثابت ہونا, عدالتیں ثابت ہی نہیں ہو رہی. بہرحال جو بھی ہے, تو خان صاحب کہتے ہیں کرپشن کروں گا تو میں کہوں گا میں چوروں کو پکڑنا چاہتا تھا اور یہ ہو گیا, پھر وہ ہو گیا, چور بھاگ گئے, پکڑے نہیں گئے. سب سے بڑی غلطی ہوگی جناب بڑے چور کو, بگوڑے چور کو میں نے جانے کی اجازت دے دی. بھائی جی تو ستے پئے سی, ادوں کیوں جان دیتا. تھوڑی وزیر تے ہلے بھی کہندی رپورٹاں ٹھیک سی انہاں دیاں. چلو وہ اچھا. اب خان صاحب کہہ رہے ہیں اب عدالتیں آزاد ہیں. جو ظفر اقبال ایڈیشنل سیشن جج کے ساتھ آپ نے کیا ہے بلا کے, وہ نیاز اللہ نیازی صاحب جو آپ کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں, آج اس کا ذکر بھی ہوا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت میں, اطہر منیلہ صاحب کے جناب وزیر اعظم کا کیا کام ہے اس میں ٹانگ اڑائے. انہوں نے کہا جی کوئی تھریٹ نہیں کر سکتا میرے ججوں کو, کوئی دھمکی نہیں دے سکتا, کوئی دباؤ میں نہیں لا سکتا. بہرحال یہ اگر عدالتیں آزاد ہیں تو آزادی سے کام کرنے دیں تو عدالتیں آزاد ہوتی ہیں. اچھا جال سازی پہ آ جائیں یار, پہلے لمبا ہو گیا بہت. وہ جو جال سازی میں کہہ رہا ہوں, جال سازی یہ ہوئی ہے کہ خان صاحب جب ذکر فرما رہے ہیں کہ جناب ڈیزل, تو ایک شور اٹھتا ہے پیچھے سے عوام کا, جیسے عوام بڑے چارجڈ ہیں اور وہ ریئیکٹ کر رہے ہیں, آگے سے تائید کر رہے ہیں وزیر اعظم کی. ایک شور اٹھتا ہے, بگوڑا چور, بگوڑا عمران خان نواز شریف, اور چھوٹا چور دل بڑا کمزور ہے شہباز شریف کا. یہ پھر ایک شور اٹھتا ہے, اساغ ڈار منشی, ایک شور اٹھتا ہے. جیسے اگر آپ فٹ بال کے میچ دیکھ رہے ہوں ٹی وی پہ اسٹیڈیم میں, تو وہ جب گول کی موو بنتی ہے تو ایک شور اٹھتا ہے اسٹیڈیم سے, انجوائے کرتا ہے بندہ میچ دیکھتے ہوئے اس شور کی بنیاد پر کہ واہ لوگ انوالو ہیں. کرکٹ میں چوکا چھکا لگ جائے تب بھی ایک شور اٹھتا ہے, اور جب آؤٹ ہو جائے تب بھی ایک شور اٹھتا ہے. اچھا اب جب یہ کرونا کے دوران جو اسٹیڈیم خالی ہوتے تھے آپ کو یاد ہوگا, لیکن جب میچ ٹی وی پہ نشر ہو رہا ہوتا تھا تو شور پھر بھی آتا تھا. وہ شور شامل کیا جاتا تھا ایڈیٹنگ کے ذریعے, تاکہ جو دیکھنے والے ہیں ٹی وی دیکھنے والے وہ کسونے بٹے بن کے نہ بیٹھے رہیں ایویں, وہ انوالو ہو جاتے ہیں شور سے. اب وہاں جو لوگ تھے نو ڈاؤٹ بہت لوگ تھے, لیکن وہ اس طرح چاٹ نہیں تھے جیسے 2013-14 میں لوگ تھے یا 2018 کے ان کے جلسوں میں ہوتے تھے, ویسے نہیں تھے وہ لوگ. لیکن جب وزیر اعظم صاحب یہ بات کرتے ہیں تو ایک شور اٹھتا ہے. میں نے اسفند سے کہا, میں کہ یار یہ رس سننا, بار بار ہم نے سنا متعدد مرتبہ ایک ہی شور تھا. اگر عوام رسپانس کر رہے ہیں آگے سے تو شور مختلف ہونا چاہیے ہر دفعہ, ہر فکرے کے مطابق شور ہونا چاہیے. لیکن وہ ایک ایسے شور تھا جیسے فٹ بال, آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ پہلے گول والا شور ہے یا دوسرے گول والا شور ہے, یہ چوکے والا شور ہے یا چھکے والا شور ہے. وہ ایک شور, وہ ڈی جے کا کمال تھا. یہ جال سازی کی انہوں نے تاکہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ سمجھیں کہ لوگ بڑے انوالو میں. کبھی ایسا ہوا ہی نہیں کہ ہر منٹ بعد ایک شور اٹھے, ہر فکرے پہ شور اٹھے, ہر فکرے پہ داد ملے. ہر شعر تے داد نہیں ملتی بڑے بڑے شاعران جناب, وہ انج اکھاں کر کے انج دیکھ رہے ہوں کہ یار بڑا اچھا شعر ہے داد دیو, لوگ چپ کر کے بیٹھے ہوں نہیں بھی دیں داد. یہی خان صاحب نے ایک واردات ڈالی ہے, اور اس واردات کو وہ پکڑ لیا. اب وہ کہتے ہیں ڈیزل ہے فلانا ہے, جب دیکھنا آپ ان کو ایسے نام دیں گے تو پھر وہ بھی آپ کو کہیں گے جناب یہودیوں کا ایجنٹ ہے. وہ کوکین کا ذکر کریں گے, وہ آنکھیں نہیں کھلتی, اینک کیوں لگاتے ہیں, وہ کچھ نشوں کا ذکر شروع کر دیں گے, ریحام خان کی کتاب کے حوالے دینے لگ جائیں گے, اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, بہت ساری باتیں ایسی ہیں. آپ شروع کرتے ہیں, پھر اگر آپ شروع کریں گے تو پھر ختم مخالفوں نے کرنا ہوتا ہے, جن کے خلاف آپ بات کر رہے ہیں ختم پھر گیم انہوں نے کرنی ہوتی ہے. آپ ایسی گیم, خان صاحب اللہ ان کو ہدایت دے, سارے سیاستدانوں نے ایک الگ رک دینے بعد نہیں آتے, سارے ایک دوسرے کے خلاف انجی لگے رہتے ہیں. اسی بس انہوں دی بیٹھ کے کر کے بیٹھ جانے ہیں کہ جناب
फलाना सही हैगा, फलाना ज़्यादा समझदार और फलाना जो हैगा वो इस मुल्क ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਕੇ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਫਲਾਨਾ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਸੋਚਾਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਖੀ ਦੇਖੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ हैं जनाब। अच्छा, अब यही जो चक्कर है, सर्वे एक होता है, इन्होंने भी करवाया था पिछले दिनों एक सर्वे। अब जो गैलप सर्वे रिपोर्ट है उसकी ताज़ा तरीन जो रिपोर्ट है वो आ गई है जनाब। वो रिपोर्ट ये कह रही है कि जनाब सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सबसे मकबूल जो बंदा है वो है नवाज शरीफ। वो कहते हैं अपनी कारकर्दगी की वजह से लोगों को मुतमिन किया है, जो लोग मुतमिन हैं उसकी कारकर्दगी से वो सबसे आगे जा रहे हैं आपके नवाज शरीफ साहब। अच्छा, वो रिपोर्ट हम आपको दिखा भी देते हैं। वो रिपोर्ट जो है वो उसमें जो उसका क्रक्स है, लुब्बे लबाब, वो जनाब आपको नज़र आ जाएगा। खान साहब हैं 44% KP में, उनकी जो वो वाली मकबूलियत जो आप कहते हैं वो वाली, और पंजाब में है 33%, और सिंध में भी वो 33% हैं, और नवाज शरीफ KP में बहुत ऊपर चला गया है माजी की निस्बत। 3 सालों का ये सर्वे उन्होंने दिया है, 18, 20 और 22, 2-2 साल का है। तो खान साहब से ऊपर चले गए KP में नवाज शरीफ 46%, और खान साहब जो हैं वो 33% पंजाब में आ गए हैं, और ये चले गए हैं 58% पंजाब में, और 51% ये चले गए हैं सिंध में नवाज शरीफ। और शहबाज शरीफ जो हैं ये खान साहब के करीब करीब हैं KP में 43%, और पंजाब में अपने भाई के बराबर हैं 58%। लोगों ने कहा कि वो ठीक हैगा, और वहाँ सिंध में ये 51%, ताज़ा तरीन, माजी की बात नहीं कर रहा हूँ। और फिर बिलावल साहब जो हैं वो KP में 24% हैं, और पंजाब में भी 24% हैं, और 37% हैं वहाँ सिंध में। बहरहाल ये एक सर्वे रिपोर्ट है, इससे ही खान साहब को अंदाज़ा लगा लेना चाहिए। ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੌਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੇਚ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, 2013 ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, 7 ਤੇ 2 8-9 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੌਦਾ ਵੇਚ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਰਪਸ਼ਨ, और वो भी इन्हों की नवाज शरीफ उन्होंने करप्शन, मौलवी डीजल, जरदारी साहब डाकू, कभी तो वैसे ये चौधरीयों को भी डाकू कहते थे, पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, लेकिन अब उनके साथ डाकुओं की ज़रूरत पड़ गई है। बाद का डाकुओं की भी ज़रूरत पड़ जाती है, उनको डाकुओं की ज़रूरत पड़ गई। ये भाई जी खान साहब का आज का जो कारनामा है जालसाजी वाला, मकबूलियत ये शो करने के लिए ना मैं बड़ा मकबूल हाँ, यानी कि कोरोना के दौरान खाली स्टेडियम का जो मैच असीं TV ते बैठ के देख रहे हैं, जो पिछे वो शोर हुंदा, खान साहब ने अपने तकरीर दे विच हर दूसरे फिक्रे बाद शोर पाया। माशाअल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होती है नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।